बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे वजीर आजम इमरान खान कराची के दौरे पर हैं। गवर्नर हाउस में गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल से मुलाकात की है उन्होंने। वजीर आजम को ग्रीन लाइन मंसूबे की ब्रीफिंग दी गई है। तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी और सूबाई असम्बली से भी मुलाकातें की। इसी बारे में मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे खुर्शीद रहमानी से। खुर्शीद, बताइएगा वजीर आजम के इस दौरे कराची के बारे में। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान एक रोजा दौरे पर कराची पहुंचे हुए हैं और गवर्नर हाउस में इस वक्त जो है वो उनकी गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल से मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में गवर्नर सिंह उसके अलावा वफाकी वज़ीर समेत उन्होंने ग्रीन लाइन मंसूबे मुकम्मल जो ब्रीफिंग दी है। इसके हवाले से इसके अलावा जो है वो K4 मंसूबे पर भी तफसीली वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी गई है कि K4 मंसूबे के मुतल्लिक जो है वो अपग्रेडेशन जो भी काम हुआ है उसके मुतल्लिक जो है वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी गई है। इसके अलावा जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान को गवर्नर सिंध और दीगर जो वफाकी वज़रा हैं उन्होंने कराची में जो बल्दियाती बिल है उसके हवाले से भी वज़ीर आज़म को तफसीली ब्रीफिंग से ठीक है। बहुत शुक्रिया खुर्शीद रहमानी आपका। कराची वालों के लिए अच्छी खबर है। वजीर आजम इमरान खान आज कराची में ग्रीन लाइन बस सर्विस का इफ्तिताह करेंगे। 15 दिन ट्रायल ऑपरेशन के बाद आवाम के लिए इसे 25 दिसंबर के बाद खोल दिया जाएगा। हर बस में 200 से 250 अफराद की गुंजाइश होगी और किराया 15 से 55 रुपए तक होगा। बसेस चलाई जाएंगी। हर बस में 200 से 250 अफराद की गुंजाइश होगी और किराया 15 से 55 रुपए तक होगा। हर बस स्टेशन पर जदीद लिफ्ट्स और टिकट्स का खुदकार निज़ाम है। बसेस की आमदोरफ्त की तमाम तर तफसीलात डिजिटल स्क्रीन पर नजर आएंगी। बस में USB लगाने की सहूलत भी है और व्हील चेयर का मुकम्मल निज़ाम मौजूद है। ये है कि छोटी गाड़ियाँ टाइम भी ज़्यादा लेती हैं, किराया भी ज़्यादा लेती हैं, वो इसके आने से टाइम भी बचेगा, सहूलत भी होगी, बंदा बिल्कुल अच्छा हो जाएगा, बहुत अच्छा हो जाएगा। आवाम को रिलीफ मिल जाएगा, इससे ना आसानी मिल जाएगी इसको। बहुत होना चाहिए, बिल्कुल आवाम को आसानी है, ये आवाम के लिए खिदमत कर रहे हैं उसे। इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की इजाजत क्यों नहीं दी? कराची में तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने नुमाइश फिरंगी पर ग्रीन लाइन बस स्टेशन के करीब धरना दे दिया है। कारकुनान और सिक्योरिटी में तर्क कलामी भी हुई। MPA जमाल सदीकी नाराज कारकुनों को मनाने की कोशिश में मसरूफ हैं। सूरत हाल जान लेते हैं, हमारे नुमाइंदे आसिम अशरफ वहाँ पर मौजूद हैं। आसिम, बताइएगा क्या हो रहा है? देखिए, सुबह से ही कराची वाले तो खुश थे और उससे ज्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पुरजोश थे कि वजीर आजम पाकिस्तान कराची के बड़े ट्रांसपोर्ट सिस्टम मंसूबे का इफ्तिताह करने आ रहे हैं और वो काफी देर से मुंतजिर थे कि उन्हें भी उस पंडाल में जाने की इजाजत दी जाए जहाँ पर इंतहाई सख्त सिक्योरिटी है। MNA MPS की भी रसाई नहीं है। कारकुनान ने नारेबाजी की, सिक्योरिटी एहलकारों से उलझने की कोशिश की। जब सिक्योरिटी ने उन्हें पीछे धकेला तो उन्होंने उसी मकाम पर स्टेशन के बाहर मरकजी सड़क पर धरना दिया हुआ है और MPA जमाल सिद्दीकी नाराज कारकुनों को इस वक्त मनाने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं और कारकुनान जो है वो नारेबाजी कर रहे हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आसिम अशरफ आपका। आज वजीर आजम इमरान खान नवाज शरीफ के मंसूबे का इफ्तिताह कर रहे हैं। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब कहती हैं वजीर आजम इमरान खान शुक्र करें कि नवाज शरीफ के मंसूबे शुरू कर गए। आज इमरान खान इन मंसूबों पर अपनी तख्तियां लगा रहे हैं। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक एहतसाब शफाफ नहीं है। 93% लोग कहते हैं सबसे ज्यादा महंगाई इमरान खान के दौर में है। एहसन इकबाल और कारकुनान पर कराची में मजम्मत करते हैं। जो कल वाकया कराची में एहसन इकबाल साहब के साथ पेश आया, जो कि ग्रीन लाइन मंसूबा नवाज शरीफ के मंसूबे को इफ्तिताह करने मुस्लिम लीग नून के पुरअमन कारकुनान गए थे और वहाँ जो उनके को रेंजर्स को इस्तेमाल करके इमरान साहब के हुक्म के ऊपर पुरअमन कारकुनान के ऊपर तशद्दुद हुआ, मैं उसकी भी मजम्मत करती हूँ। जब मुल्क का वजीर आज़म अदारों को इस्तेमाल करके, रेंजर्स को इस्तेमाल करके पुरअमन सियासी पार्टीज के कारकुनान को के ऊपर तशद्दुद करे, लाठी बरसाए, तो फिर सियालकोट के वाकयात ही होते हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खान अब्बासी कहते हैं वजीर आजम को तख्तियां लगाने और इफ्तिताह करने का शौक है। ग्रीन लाइन मंसूबे से उनका कोई ताल्लुक नहीं। 3 माह का काम 3.5 साल में मुकम्मल हुआ। एहतसाब अदालत कराची के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा ऑपोजिशन को दबाने के लिए झूठे रेफरेंस बनाए जाते हैं। एहतसाब का इदारा खुद हिसाब नहीं दे रहा। चाहते हैं अदालतों में कैमरे लगे, अवाम खुद देखें क्या कार्रवाई हो रही है। और एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब कहते हैं इमरान खान का नाम ऐलान खान होना चाहिए। ये सिर्फ ऐलान की हुकूमत है। ये बस सर्विस को जंगला बस सर्विस कहते थे। विफाक ने वादों के बावजूद कोई काम नहीं किया। मुल्क में बेहद महंगाई है, उन्हें अंदाजा नहीं गरीब आदमी 2 वक्त की रोटी नहीं खा पा रहा। ये ऐलानात
پر مبنی حکومت ہے. ان کا نام ہونا چاہیے اعلان خان. اعلانات کرتے ہیں, وعدے وفا تو نہیں کرتے. کراچی شہر کے لیے 162 ارب روپے چھوڑے, 1100 ارب روپے کا بھی وعدہ کیا تھا. میں IMF نہیں جاؤں گا, خودکشی کر لوں گا, اس کا بھی اعلان کیا تھا. یہی جو بس سروس ہے اس کے حوالے سے کہتے تھے یہ جنگلہ بس سروس ہے. ان کو اندازہ نہیں ہے کہ اس وقت غریب آدمی 2 وقت کی روٹی نہیں کھا پا رہا. ابھی بلیٹن میں یہاں ایک بریک نہیں ہے. یہ پروفیشنل پروفائل کی سہولت لانچ کرتی ہے. نئے فیچر کے تحت ایپلیکیشن میں پروفیشنل موڈ کا اضافہ کیا گیا ہے. ہر شعبے میں وابستہ افراد اپنے ہم مزاج مداحوں اور لوگوں سے جڑ سکیں گے. پروفیشنل موڈ میں جانے کے بعد صارفین ریئل بونس اور اشتہاراتی آمدنی وغیرہ کے بھی اہل ہو سکیں گے. فی الحال آزمائشی طور پر یہ فیچر امریکہ میں متعارف کرا دیا گیا ہے. ایپسپ کے چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کہتے ہیں پوری دنیا میں ہائر ایجوکیشن سے ہی ممالک نے ترقی کی ہے. پبلک سیکٹر کی طرح پرائیویٹ سیکٹر کو بھی ریسرچ کے فنڈز دیے جانے چاہیے. ڈاکٹر عطاء الرحمان نے کہا پبلک اور پرائیویٹ یونیورسٹیز کی تفریق سے ملک کو نقصان پہنچ رہا ہے. ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہائر ایجوکیشن کمیشن ڈاکٹر شائستہ سہیل نے نجی تعلیمی اداروں کو درپیش مسائل کو حل کرنے کے لیے تعاون کی یقین دہانی کرائی. ایسوسیشن آف پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹی کے چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کا کہنا ہے نالج اکانومی میں اپنا حصہ ڈالے بغیر ملک ترقی نہیں کر سکتا. پوری دنیا میں ہائر ایجوکیشن سے ہی ممالک نے ترقی کی ہے. اسلام آباد میں ایپ سب کے زیر اہتمام تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان نے کہا پبلک سیکٹر کی طرح پرائیویٹ سیکٹر کو بھی ریسرچ کے فنڈز دیے جائیں. اگر آپ انویسٹر کی عزت کرتے ہیں تو اس سیکٹر میں اور آئے گا کون؟ اور پرائیویٹ سیکٹر کو تو خاص طور پر سر ہیوملیٹ کیا جاتا ہے کہ یہ پروفٹ سیکنگ آرگنائزیشن ہے. سر اگر ہم پیسے نہیں کمائیں گے سر تو نئی لیب کہاں سے بنائیں گے سر. انہوں نے کہا احساس اسکیم کے تحت جو اسکالرشپ قرض دینے جا رہے ہیں اس میں پرائیویٹ سیکٹر کو بھی شامل کیا جانا چاہیے. ہم صرف یونیفارم پالیسی چاہتے ہیں. وزیر اعظم ٹاسک فورس برائے سائنس اور ٹیکنالوجی کے چیئرمین ڈاکٹر عطاء الرحمان نے کہا نجی اور سرکاری جامعات کو یکساں فنڈز کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی. یہ پیسہ حکومت کا نہیں عوامی ٹیکس کا ہے. پبلک اور پرائیویٹ یونیورسٹیوں کی تفریق سے ملک کو نقصان پہنچ رہا ہے. پرائیویٹ جامعات کے اسٹوڈنٹس کو قرض حسنہ کی سہولت دینے کے لیے خط تحریر کریں گے. اس سال ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم 1200 ایک گرانٹ جو ہے وہ 2 کروڑ روپے تک کی ہے اپ ٹو 20 ملین سائزبل تاکہ ینگ لوگوں کو ینگ فیکلٹی ممبرس کو ہم گروم کریں. دے آر آور فیوچر. ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہائر ایجوکیشن کمیشن ڈاکٹر شائستہ سہیل نے ایپ سب کی اعلیٰ تعلیمی شعبے میں خدمات کو سراہا. نجی تعلیمی اداروں کو درپیش مسائل کو حل کرنے کے لیے ہائر ایجوکیشن کمیشن کے تعاون کی یقین دہانی کرائی. تقریب میں پرائیویٹ جامعات سے منسلک وائس چانسلرز اور مالکان نے شرکت کی. ایپ سب تحقیق اور اعلیٰ تعلیمی معیار کی بہتری پر بھی سیمینار اور دیگر تقریبات کا انعقاد کرائے گا. لاہور ہائی کورٹ نے MD کیٹ اور دیگر امتحانات کے کمپیوٹرائزڈ انعقاد کے لیے ممکنہ معاہدے پر حکم امتناع کا تحریری حکم جاری کر دیا ہے. عدالت نے پاکستان میڈیکل کمیشن کو ٹینڈر بولی پر حتمی فیصلہ کرنے سے روک دیا ہے. PMC سمیت تمام فریقین کو 20 دسمبر کو جواب جمع کرانے کا حکم دے دیا گیا ہے. لاہور ہائی کورٹ نے MD کیٹ سمیت دیگر امتحانات کے کمپیوٹرائز انعقاد کے لیے ممکنہ معاہدے پر حکم امتناعی کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. عدالت نے پاکستان میڈیکل کمیشن کو ٹینڈر بولی پر حتمی فیصلہ کرنے سے بھی روک دیا. جسٹس جواد حسن نے نجی کمپنی کی درخواست پر عبوری تحریری حکم نامہ جاری کیا. عبوری حکم نامے میں کہا گیا کہ درخواست میں SOAR ٹیسٹنگ لمیٹڈ کی قابلیت پر سوالات اٹھائے گئے. کمپیوٹرائزڈ امتحانات ٹھیکے کی امیدوار کمپنی کی قابلیت کا معاملہ قومی اسمبلی اور پیپرا میں بھی زیر بحث رہا. کاروبار اور تجارت کرنا درخواست گزار کا بھی آئینی حق اور حکم امتناع کا توازن بھی درخواست گزار کے حق میں ہے. لاہور ہائی کورٹ نے PMC سمیت تمام فریقین کو 20 دسمبر کو جواب جمع کروانے کا حکم دیا. سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے صحت کی ذیلی کمیٹی نے پاکستان میں میڈیکل کالجز کی کم تعداد پر تشویش کا اظہار کیا ہے. مسلم لیگ نون کے سینیٹر رانا محمود الحسن نے کہا ملک میں فوری طور پر 1000 میڈیکل کالجز کی ضرورت ہے جس کے لیے قانون سازی بھی کرنا پڑتی ہے تو کی جائے. اور ابھی آپ کو براہ راست کراچی لیے چلتے ہیں. وزیر اعظم اس وقت گرین لائن بس سروس کا کراچی میں آج منصوبے کا افتتاح کرنے